अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी मकतब फ़िक्र के एक आलिम दीन की मैंने अभी एक गुफ्तगू सुनी है। हक बात की उन्होंने, सच्ची बात की, खरी बात की, और इसी तरह ही बात खुल खुला के करनी चाहिए ताकि किसी को बुरा ना लगे और हर बंदा जो है ना वो इनको अच्छा समझे और इनके साथ जो है ना वो खड़ा होने के लिए तैयार हो जाए। तो हज़रत साहब की ज़रा वीडियो आप भी देखें, फिर अगली बात जो है ना उसके बात करते हैं। वीडियो देखें। अकीदा तौहीद जब बयान होता है तो अकीदा तौहीद हर शय को पाक साफ कर देता है, हर मैल कुचैल को दूर कर देता है, और अकीदा तौहीद ही बयान नहीं होता। अब चले जाए ना, हमारे जितने जलसे, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें होती हैं, जलसे होते हैं, जो कुछ होता है मजहब के नाम पे, हर मौजू के ऊपर जलसा होता है। अकीदा तौहीद तक कदे जलसा देखा और दूसरे मसलक वाले करते हैं साढ़े इल्ला माशाअल्लाह। यानी वो हुक्म जो लगता है ना, लिल अक्सर हुक्मुल कुल, अक्सरियत पे कुल का इतलाक होता है। यानी अगर 100 में से 2-4 बंदे कर रहे हैं तो वो ना होने के बराबर है। अब दूर ना जाए, अपनी मस्जिद में ले लें। हमारी मस्जिद में अकीदा तौहीद के ऊपर कभी जलसा हुआ हो थोड़ी जिंदगी? मैंने तो 2-2.5 साल हुए ने, कभी नहीं हुआ। क्यों नहीं होता जी? आप अपनी मस्जिद छोड़ के अपने मोहल्ले में भी नहीं हुआ होगा, इर्द गिर्द अगर नजर घुमा लें तो यहां भी नहीं हुआ। अपने मसलक की बात कर रहा हूं, दूसरे मसलक वाले करते हैं और उनके साथ अवाम को इसी बात पे लड़ाई है कि वो तौहीद करते हैं। और अल्लाह के बंदे, जब तौहीद बयान होती है, तौहीद अकीदे की पहली सीढ़ी है, बुनियाद है अकीदे की। मुसलमान की बुनियाद अकीदे तौहीद पे है। जब तौहीद बयान होगी तो जितने गलत अकायद नजरियात है वो सारे के सारे तो अकीदे तौहीद के अंदर अल्लाह ताला ने एक खासियत रखी, हर शय को पाक साफ कर देता है। और जब आप उसी को बयान नहीं करेंगे तो फिर खराबियां अंदर दाखिल होती हैं। अब अकीदे तौहीद बयान क्यों नहीं होता? जी नाज़रीन मोहतरम, आपने हज़रत साहब की बात सुनी है। हज़रत साहब की कितनी खरी और सच्ची बात है। उन्होंने फरमाया कि जनाब, हम हर किस्म के सब्जेक्ट के ऊपर, हर किस्म के मौज़ूआत के ऊपर सेमिनार भी करते हैं, इजलास भी करते हैं, जलसे भी करते हैं, जुलूस भी करते हैं, महफिल भी करवाते हैं, तकरीबात भी होती हैं। लेकिन अगर बात नहीं होती तो सिर्फ अकीदा तौहीद के ऊपर नहीं होती, जो बुनियादी नुक्ता है जिसके लिए अल्लाह करीम ने कमोबेश 1,24,000 पैगंबर मबूस फरमाए लोगों की इस्लाह के लिए कि सबसे पहले वो लोगों को अकीदा तौहीद के ऊपर दर्स दें, लोगों को अल्लाह का सही तारुफ करवाएं कि तुम्हें उस खालिक के कायनात ने, उस रब ने बनाया है, उसको माने, उसी के बंदे बन जाएं और उसी के साथ अपनी आसें, उम्मीदें, अपने दुख सुख, गम, परेशानियां, सारा कुछ उसी के साथ शेयर करें और खालिस उसी के बंदे बन जाएं। और इस चीज़ की वाकई कमी है आजकल के उलमा में कि वो इस चीज़ के ऊपर बात नहीं करते। और ये बात इन्होंने ठीक कही है कि सबसे ज़्यादा कमी और कोताही जो है वो अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी मकतब फ़िक्र में। हालांकि यही लोग जो है ना वो इतराते हैं कि हम ही अहले हक हैं, हम ही वो जमात है जो सहाबा की जमात है, जिसको अहले सुन्नत वल जमात कहा जाता है। बाकी सारे जो है ना वो गलत रास्ते पे हैं। आप देख लें, कई उलमा दूसरे फिरके वालों को बदमज़हब, बद अकीदा कहते हैं, यानी कि वो मुसलमान तक नहीं समझते। जब आप अपने आप को अहले हक कहते हैं तो अल्लाह के बंदो, आप फिर सबसे पहला काम अकीदा तौहीद वाला तो करें। जब भी आपकी कोई जो ना महफिल होती है, कोई तकरीब होती है, उसके अंदर सबसे पहला काम जो है वो तौहीद बयान होनी चाहिए। और तौहीद ऐसा मौजू है कि सारी ज़िंदगी भी कोई आलिम दीन इसके ऊपर लगा ले तो मैं कहता हूँ उसकी ये खिदमत कम होगी इस्लाम के लिए। आप देखें, हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी ज़िंदगी 23 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरस तौहीद दिया है लोगों को। दीगर मसाइल भी साथ साथ होते हैं, लेकिन मेन मकसद क्या था कि अल्लाह की हकानियत और वहदानियत को लोगों के दिलों के अंदर रासिख कर दिया जाए।
ہر انسان تک یہ میسج پہنچا دیا جائے کہ تمہارا بنانے والا تمہارا خالق اور مالک رب ہے، اس کی پہچان کرنی ہے تو کس طریقے سے کرنی ہے۔ دنیا کے ہر معاملے کے اندر آپ نے اپنے رب کو ماننا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرنی ہے، ان کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق چل۔ اور مولوی صاحب جو کلپ رہے ہیں، جو تڑپ رہے ہیں، جو ان کا درد ہے، وہ میں سمجھ گیا ہوں، اور یہ بالکل ٹھیک ہے کہ ہم ہر چیز کے اوپر بات کریں لیکن عقیدہ توحید کے اوپر بات نہ کریں۔ یہ میں اپنے تجربے کی بات کر رہا ہوں۔ جس ماحول میں، جس معاشرے میں میں رہتا ہوں، وہاں تمام مساجد اہل سنت والجماعت کی ہے، وہیں ہم نماز پڑھتے ہیں، انہی کے ساتھ بیٹھتے اٹھتے ہیں، انہی سے مسئلے مسائل پوچھتے ہیں، وہی ہمارے رہبر ہیں، وہی ہمارے رہنما ہیں۔ لیکن کسی جمعے کے خطبے میں نے نہیں دیکھا کوئی عالم دین خالص توحید کے اوپر بات کر رہا ہو، قرآن پاک کھول رہا ہو اور لوگوں کو سمجھا رہا ہو۔ اسی لیے لوگ آج کل اکتا چکے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب مجمع ہوتے ہیں نا تو 100-150 بندہ ہوتا ہے، لوگ آتے ہی نہیں، کیونکہ دلوں کے اوپر اثر کرنے والی چیز جو ہے وہ عقیدہ توحید ہے، قرآن ہے۔ جب وہ بیان ہی نہیں ہوتا، ایک دوسرے کے اوپر جو ہے نا وہ تان و تشنیع کی جاتی ہے، ایک دوسرے کو نیچا دکھایا جاتا ہے، اپنے آپ کو سچا ثابت کیا جاتا ہے، گالی گلوچ کی جاتی ہے، دوسروں کے اوپر الٹے سیدھے فتوے لگائے جاتے ہیں۔ جو مین اور بنیادی مقصد ہے عقیدہ توحید، اس کے اوپر کوئی بات ہی نہیں کرتا، تو لوگ پھر ان محافل میں کس طرح ہیں؟ آپ دیکھ لیں، جمعے کی مثال لے لیں۔ آپ جمعے کے جو خطبات ہیں ان کو تو پر اثر ہونا چاہیے، اور لوگ آخری 10 منٹ میں، آخری 5 منٹ میں آ رہے ہوتے ہیں جب جماعت کھڑی ہونے والی ہوتی ہے، اور 2 فرض پڑھے اور پھر نکل گئے۔ اور ہماری جو تقریریں ہوتی ہیں 1.5 گھنٹہ کا پہلے خطبہ ہوتا ہے، لوگ سنتے نہیں ہیں۔ لوگوں کو پتہ ہے کہ کوئی فرقہ واریت کی بات ہوگی، کوئی کہانی ہوگی، کوئی سٹوری ہوگی، توحید کے اوپر تو بات ہوگی نہیں، یا دوسروں کے اوپر تان و تشنیع ہوگی، تو لوگ کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے یار، نماز پڑھیں اور نکل آئیں، اگر سننا ہے تو بس نیٹ سے سن لیں۔ یہ جو سلسلہ چل پڑا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ہمارے علماء کرام، ان کو چاہیے کہ سب سے زیادہ زور عقیدہ توحید کے اوپر دیا کریں۔ مولوی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور اہل سنت والجماعت والے جو ہیں نا وہ نہیں کرتے اس طرح کی چیزیں۔ میں جو عرض کر رہا ہوں، میں اپنے تجربے کی بنیاد پہ عرض کر رہا ہوں کہ میں نے کبھی اپنی محلے کی مسجد میں، اپنے شہر کی مسجد میں، اہل سنت والجماعت ان کی مسجد میں کبھی عقیدہ توحید نہیں سنا۔ قرآن کھول کے عقیدہ توحید کسی نے نہیں بتایا۔ دیگر مسائل کے اوپر بات ہوتی ہے جو بہت بات کے مسائل ہیں۔ ساری زندگی آپ نماز کے اوپر زور رکھتے رہیں، نماز پڑھیں اور لوگوں کو 5 وقتہ 6 وقتہ نمازی آپ بنا دیں تہجد سمیت، لیکن تہجد پڑھنے کے بعد وہ جناب مدد جا کے اپنے فوت شدہ بزرگ اور بابے سے مانگتا ہے، تو یہ توحید اگر آپ نے بیان نہیں کی تو کون ذمہ دار ہے؟ آپ نے اس کی بنیاد ہی نہیں مضبوط کی تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں کوئی تنقید نہیں کر رہا ہوں، میں مولوی صاحب کی بات آپ کو سنائی ہے، اور اسی کے اوپر جو ہے نا وہ اپنا ایک ریئیکشن ریکارڈ کروا رہا ہوں، اور ساتھ میں آپ لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں، عرض کر رہا ہوں، ہاتھ جوڑ کے درخواست کر رہا ہوں، آپ ہمارے عالم دین ہیں، ہمارے رہبر ہیں، ہمارے رہنما ہیں، آپ نے ہمیں سیدھا راستہ دکھانا ہے، اور وہ سیدھا راستہ قرآن کے ذریعے ہے، توحید کے ذریعے ہے۔ اگر آپ وہ بیان نہیں کرتے تو آپ کے یہ سارے لیکچر کسی کام کے نہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو حق اور سچ بیان کرنے کی اور عقیدہ توحید بیان کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔